लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह पाक की तमाम नेमतें और रहमतें नाजिल हूँ मेरे तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज उन लोगों का जिक्र किया जाएगा जो अल्लाह पाक की राह में खर्च करते हैं। उनके लिए अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा अजर है। जो लोग अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, छुप कर या अलानिया, दिन हो या रात, उनके लिए अल्लाह पाक के यहाँ बड़ा अजर है। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अमवालहुम बिल्लैलि वन्नहारि सिर्रम व अलानिया फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वलम यहज़नून। यानी अल्लाह पाक की राह में जो अपने मालों को खर्च करते हैं, दिन हो या रात, छुप कर देते हैं या अलानिया देते हैं, उनके लिए अल्लाह पाक के यहाँ बहुत बड़ा अजर है। उनके लिए कोई गम और दुख नहीं है। जो लोग छुप कर देते हैं वो तो ज़ाहिर है वो चाहते हैं कि हमारा मामला जो है सिर्फ अल्लाह पाक के दरमियान हो और हमारे दरमियान कोई तीसरा आदमी ना देखे। लेकिन जो लोग अलानिया देते हैं, उनकी नीयत पर देखना पड़ता है कि आया उनकी नीयत क्या है। वो आया दिखावा करते हैं या वो ये चाहते हैं कि हमारा अल्लाह पाक की राह में खर्च करने से लोगों को और लोगों को भी तरगीब मिलेगी और वो भी अल्लाह पाक की राह में खर्च करेंगे, यानी बुखल नहीं करेंगे। तो ये जो चीज़ है ये तो बिल्कुल उनकी नीयत पर है कि जो लोग छुप कर देते हैं और जो अलानिया देते हैं, तो उनके लिए अल्लाह पाक ने बड़ा अजर फरमाया है कि अल्लाह के यहाँ उनके लिए बड़ा अजर है और उनके लिए कोई दुख और गम नहीं होगा। लेकिन एक दूसरे लोग हैं जिनके बारे में अल्लाह पाक ने ऐलान जंग फरमाया है कि जो लोग सूद खाते हैं, यानी जो लोग मजबूरों गरीबों से उनको पैसा देकर, माल देकर और उस पर सूद लेते हैं और उनको यानी नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, उनको मजबूर करते हैं, उनके लिए अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया, अल्लज़ीना याकुलूना रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुल शैतानु मिनल मस ज़ालिक बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लु रिबा व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रम रिबा फमन जाअहु मौइज़तुम मिन रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफ़ वामरुहु इलल्लाहि वमन आदा फउलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा खालिदून। अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो लोग सूद खाते हैं वो कब्रों से इस तरह हवास बाख्ता होकर निकलेंगे जैसे उनके जिस्मों पर जिन लिपट गया हो और उनको दीवाना कर दिया हो। हालांकि अल्लाह पाक ने सूद को हराम और तजारत को हलाल करार दिया है। ये इसलिए भी है कि वो जो सूद लेते हैं या खाते हैं वो ये कहते हैं कि सौदा बेचना वो भी ऐसा ही है जैसा नफ़ा लेने के लिए जिस तरह सूद है इसी तरह हम नफ़ा लेते हैं, वो इसी मिसल की तरह है। लेकिन ऐसा नहीं, अल्लाह पाक ने सूद को हराम किया है और तजारत को हलाल किया है। लेकिन अल्लाह पाक ने यह भी फरमाया है कि जिन लोगों को ये खबर पहुंच गई है कि सूद हराम है, अगर वो बाज आ गए तो जो उनका असल है वो उनके हकदार हैं। लेकिन अगर वो बाज नहीं आए, वो उसी तरह सूद खाते हैं, तो वो दोज़खी हैं और हमेशा दोज़ख में रहेंगे। ये अल्लाह पाक ने उनके लिए बहुत बड़ी वईद सुनाई है। अल्लाह पाक ने फरमाया कुरान पाक में, यमहकुल्लाहु रिबा व युरबी सदक़ात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ़्फ़ारिन असीम। अल्लाह पाक ने सूद को नाबूद यानी बेबरकत किया है और खैरात को बरकत वाला बनाया है, यानी खैरात को बढ़ाया जाता है। अल्लाह किसी गुनाहगार को दोस्त नहीं रखता। ये बात जो है ना,
آپ یعنی ہر آدمی کو سمجھ لینی چاہیے کہ سود لینا کتنا بڑا جرم ہے، کہ اللہ نے جنگ فرمایا ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، یعنی اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو، اگر سود لینا چھوڑ دو تو وہ تمہارے لیے اچھا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا یمحق اللہ ربا ویربی الصدقات، یعنی جو صدقات ہے ان کو بڑھایا جاتا ہے، خیرات کو بڑھایا جاتا ہے، لیکن ربا جو سود ہے اس کو بے برکت کیا گیا ہے، اس میں برکت نہیں ہے۔ تو اس لیے اللہ پاک نے فرمایا ہے اگر تم مومنین ہو، ایمان والے ہو، تو تمہیں ان باتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ اس آیت میں اللہ پاک نے اعلان جنگ فرمایا ہے، وہ آیت 279 ہے سورہ البقرہ کی۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ، یعنی تم اگر ایسا نہیں کرو گے تو خبردار ہو جاؤ، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، اور اگر توبہ کر لو گے تو سود چھوڑ دو گے تو جو اصل رقم ہے وہ تمہاری ہوئی، یعنی اس پر تمہارا نقصان نہیں ہوگا اور نہ دوسروں کا نقصان ہوگا۔ لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم پر ظلم ہوگا نہ دوسروں پر ظلم ہوگا۔ یہ اللہ پاک نے اس میں حرب کا لفظ استعمال کیا ہے، بے حرب من اللہ ورسول، حرب جو ہے وہ جنگ کو کہتے ہیں۔ تو اللہ پاک نے اعلان جنگ فرمایا ہے ایسے لوگوں کے لیے جو سود کھاتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ذکر ہوا تھا اللہ پاک کی راہ میں جو خرچ کرتے ہیں، دن ہو یا رات ہو، چھپ کر دیتے ہیں یا علانیہ دیتے ہیں، ان کے لیے اللہ پاک کے ہاں بہت بڑا اجر ہے۔ اور اس میں ساری بات جو ہے وہ نیت کی آتی ہے کہ وہ کوئی دکھاوے کے لیے کرتا ہے یا واقعی وہ اللہ پاک کی راہ میں دینا چاہتا ہے۔ تو اگر وہ اللہ پاک کی راہ میں دینا چاہتا ہے یعنی علانیہ کر کے، تو وہ دوسروں کو ترغیب، یعنی اس کی نیت میں یہ ہونی چاہیے کہ لوگوں کو یہ دیکھ کر ترغیب ہوگی کہ اللہ کی راہ میں ہم بھی دیں۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے، اللہ پاک بھی اس بات سے بہت راضی ہوں گے اور اللہ کے رسول بھی۔ لیکن اس کے بعد جو لوگ سود والے ہیں، جو لوگ سود لیتے ہیں، سود کھاتے ہیں، قرض اثنا نہیں دیتے، ان کے لیے اللہ پاک نے اعلان جنگ فرمایا ہے کہ ان کے لیے اگر وہ سود نہیں چھوڑتے، کیونکہ اللہ پاک نے یہ بھی فرمایا کہ یمحق اللہ ربا ویربی الصدقات واللہ لا یحب کل کفار نثیم، یعنی اللہ پاک جو ہیں وہ کفار کو یعنی دوست نہیں رکھتے، اور جو سود ہے اس میں کوئی برکت نہیں ہے، اور خیرات جو ہے وہ اس میں برکت اللہ نے رکھی ہے۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ جو اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ اے مومنین کہ جو سود تم لیتے ہو اس کو چھوڑ دو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، یعنی جو باقی رہ گیا ہے اس کو تم لوگ چھوڑ دو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ تو یعنی جو سود تم نے لیا ہے اگر تم اس کو چھوڑ دو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا اللہ پاک نے وہ اعلان جنگ والی آیت فرمائی ہے کہ جو لوگ اس چیز سے باز نہیں آتے تو ان کے لیے اللہ پاک اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے، اور یہ بہت بڑی وعید ہے۔ اس لیے جو پہلے لوگ تھے اور جو ابھی لوگ ہیں اگر سود لینے والے ہیں تو وہ باز آ جائے، اس لیے کہ اللہ پاک سے جنگ کرنا یا اللہ کے رسول سے جنگ کرنا یہ کس طرح مناسب ہے یا کس طرح ہو سکتا ہے، وہ تو کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ بہت بڑی وعید ہے، تو اس چیز سے باز آنا چاہیے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو
कुछ ना कुछ इसमें से सबक मिला होगा। हम लोगों से बहुत लोग जो है ना इस बात को समझने के बावजूद करते हैं, यानी लोगों की मजबूरियों से फ़ायदा उठाते हैं। तो ये एक सूद की शक्ल आ जाती है कि अगर एक आदमी अपनी रकम देता है तो उसको कर्ज़ हसना देकर जो है ना अपनी एक तो सवाब आता है, यानी अल्लाह पाक जो है उसके लिए फरावानी आसानियाँ पैदा फरमा देता है। लेकिन अगर वो सूद लेता है, यानी अपना माल 1 साल 2 साल के लिए देकर सूद लेता है, तो वो अल्लाह पाक का मुजरिम होगा। तो नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक और शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।